बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। छठा सबक है हमारा चंद खुसूसी अल्फाज की अदायगी। इसके अंदर कुछ कलिमात ऐसे लिखे हैं जो कुरान मजीद में बाज़ औक़ात लिखे किसी और तरह है, पढ़े किसी और तरह जाएंगे, या कुछ ऐसे कलिमात हैं जिनकी अदायगी जो है वो ज़रूरी है पहचानना कि उसकी अदायगी कैसे होगी। तो वो कलिमात यहाँ पर जिक्र किए गए हैं। तो सबसे पहले जो हरफ है एक यानी एक जुमला है मजरेहा। असल में मजरेहा जो है वो तजरी की तरह लिखा हुआ ना, तजरी की तरह लिखा हुआ, तो इसको मजरीहा नहीं पढ़ेंगे। इसको वो कह रहे हैं मजरेहा को तजरी की राह की तरह ना पढ़ें, बल्कि कतरे की राह की तरह झुका कर पढ़ें। इस झुकाने को इमाला कहते हैं, इस झुकाने को इमाला कहते हैं। ठीक है। इमाला का मतलब क्या है? झुकाना, झुकाओ। तो ये एक लफ्ज़ है मजरेहा। कुरान मजीद में रिवायत हफ्स में सिर्फ ये एक ही कलमा है मजरेहा जिस पर इमाला हो रहा है, रिवायत हफ्स में। एक ही कलमा है, ठीक है, सिर्फ। दूसरा है लफ्ज़ आजमीयुन। लफ्ज़ आजमीयुन के दूसरे हमजा को जरा नरम पढ़ेंगे, इस नरम पढ़ने को तस्हील कहते हैं। ठीक है। आजमीयुन के दूसरे हमजा को जरा नरम पढ़ेंगे और इस नरम पढ़ने को तस्हील कहते हैं। ठीक है। अब इसको पढ़ने का तरीका क्या है? पहले हमजा को तो जो सख्ती और झटके के साथ हम पढ़ते हैं उसी तरह ही पढ़ेंगे, और दूसरे हमजा को जरा नरम करके पढ़ेंगे, जैसे अ आजमीयुन, अ आजमीयुन, अ आजमीयुन। ठीक है। अब मैं आपको रोक के इसलिए बता रहा हूँ, इतना रोकना नहीं है इसके अंदर, पढ़ना इसको ऐसे ही है, आजमीयुन, आजमीयुन। लेकिन रोक कर बताने का मकसद ये है कि पहले को सख्ती और झटके के साथ, दूसरे को जरा नरम करके पढ़ेंगे। जी। तीसरा कलमा है ला तमन्ना। ला तमन्ना को पढ़ने के दो तरीके हैं। ला तमन्ना एक नून मुशद्दद, एक ला तमन्ना को एक नून मुशद्दद से, लेकिन नून के पहले आवाज में होंठों को क्या करेंगे, जरा पेश की तरफ इशारा करेंगे, पेश को जाहिर करेंगे, यानी गुन्ना करते हुए होंठों को गोल करना और ना पढ़ने से पहले गोलाई को खत्म कर देना। इसको इशमाम कहते हैं। इसके अदा कर इसका अदा जो है वो ताल्लुक चूंकि देखने से है, लिहाजा इसे माहिर कारी के मशक कर ली जाए। ये मकसद कहने का ये है कि ये जो इशमाम है ना, इशमाम जो इसके अंदर वजह इशमाम है, इशमाम वाली जो वजह है वो आपको मेरे इस टाइम पढ़ने से नहीं समझ लगेगी। ठीक है। हाँ, आपको समझ लग जाए वैसे ही बात करने से तो ठीक है, अदरवाइज इसके अंदर से जो इसकी प्रोनाउंसिएशन है ना, उसके अंदर कोई खास फर्क नहीं आता। लेकिन जब कोई बंदा सामने बैठा होता है या कोई बंदा पढ़ रहा होता है, तो फिर अंदाजा हो रहा होता है कि इशमाम किसे कहते हैं। इशमाम कहते हैं पेश की तरफ इशारा करने को। ठीक है। इशमाम कहते हैं इशारा करने को। ठीक है। तो अब इसको पढ़ना कैसे है, उन्होंने तरीका बताया है कि ला तमन्ना को एक नून मुशद्दद से, लेकिन क्या करना है, नून की पहली आवाज में होंठों को पेश को जाहिर करना, यानी गुन्ना करते हुए होंठों को गोल करना और ना पढ़ने से पहले गोलाई को खत्म कर देना। इसको इशमाम कहते हैं। अब मैं आपको पढ़ने का तरीका तो बता देता हूँ, लेकिन चूंकि वही बात आ गई कि आपको ये देखने से ही पता चलेगा कि इसका ताल्लुक कैसे है या इसको पढ़ने का तरीका कैसे है। ला तमन्ना, एक ही नून मुशद्दद, एक ही नून पढ़ेंगे, लेकिन जो ला तमन, जब हम मन कर रहे होंगे ना, मन गुन्ना कर रहे होंगे, तो उसी गुन्ने के दौरान हम क्या करेंगे, होंठों को गोल करेंगे और फिर उसके बाद छोड़ देंगे। ठीक है। ऐसे ही पॉइंट कुछ सेकंड के लिए कह लें कि होंठों को गोल करेंगे और फिर उसके बाद उसको दोबारा सीधा कर देंगे और फिर ना पढ़ेंगे। ला त मन, मन। ठीक है। उम्मीद है मुझे समझाना जो है वो आपको समझ आ रही होगी। ना ला तमन,
من کا جو غنہ ہے نا، من کا غنہ، اس غنے کے دوران، من یہ غنہ کر رہے ہیں نا، اس غنے کے دوران ہی آپ نے ہونٹوں کو گول کرنا ہے، اور ہونٹوں کو گول کر کے پھر اس کے بعد اس کو سیدھا کر دینا، یعنی جیسے من کا پڑھ رہے تھے اس طرح سیدھا کر دینا، اور پھر نا کی طرف جانا ہم نے، ٹھیک ہے جی؟ یہ بات کس کو سمجھ لگی ہے مجھے ذرا بتائیے گا؟ لا جی سر جی سمجھ آ گئی، تمنا. جی سمجھ آ گئی ہے ممنا؟ جی سر جی خوشا صاحب آپ کو سمجھ آئی ہے؟ جی آپ کو سمجھ آئی ہے میری بات یہ والی؟ جی استاد محترم. چلیں بہتر ہو گیا۔ جی آپ میں سے کسی طالبہ کو کوئی بات نہیں سمجھ آئی ہو تو مجھے پوچھ لیں، ایک دفعہ میں دوبارہ سمجھا دیتا ہوں، دوبارہ جی ایک دفعہ بتا دیتا ہوں اور کریں کہ ہم نے لا تمنا پڑھنا ہے نا، ایک ہی نون کے ساتھ پڑھیں گے، لیکن اس کے اندر اشمام کریں گے۔ اشمام کہتے ہیں پیش کی طرف اشارہ کرنے کو، اشارہ کرنے کو، نہ کہ پیش نہیں پڑھنی، صرف اشارہ کرنا ہے پیش کی طرف۔ اور اشارہ مینز بعض اوقات ہوتا ہے، دیکھیں ہم کسی چیز کو منہ سے پرناؤنس کرتے ہیں پورا، ٹھیک ہے، لیکن بعض اوقات ہم نے بالکل مخفی مخفی آواز بھی نہیں بلکہ ہوتی، اس کے اندر بس ہم نے کسی کو ایسے ہی اشارہ کرنا ہوتا ہے کہ تاکہ دوسرے کو بات نہ پتہ چلے، تو ہم اس کو منہ سے لفظ بولتے ہیں، بعض اوقات کوئی ایسا کہ چھوٹا موٹا لفظ ہوتا ہے جس کی وجہ سے پتہ چل جاتا ہے کہ بھئی کیا کہنا چاہ رہا ہے وہ بندہ، ٹھیک ہے؟ مطلب اس کو اس کو ایسے لفظ ہم بعض اوقات اشارے کے طور پر بول دیتے ہیں کسی کو، تاکہ دوسرے کو نہ سمجھ لگے، تو یہ بھی ایسے ہی سمجھ لیں، اشمام جو ہے وہ اشارے کو کہا جاتا ہے۔ تو اس کو پڑھنے کے طریقے میں جو ہے نا یہ ویسے ہی آئے گا، لیکن جب اس کو دیکھیں گے، جب ہم اس کو پڑھ رہے ہوں گے، تو جو دوسرا دیکھنے والا ہوگا اس کو سمجھ لگے گی، یا خود کو بھی پتہ لگ رہا ہوگا کہ میں کیسے پڑھ رہا ہوں۔ تو آپ نے لا من، جب یہ غنہ کر رہے ہوں گے نا، یہ من غنہ کرتے کرتے ہی آپ نے کرنا ہے من، ہونٹوں کو گول کر دینا ہے، اور پھر اس کے بعد دوبارہ سیدھا کر دینا، اور پھر نہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ طریقہ ہے۔ اچھا دوسرا طریقہ ہے دو نونوں سے، لیکن پہلے نون کی پیش کو ہلکا سا پڑھیں گے۔ اب اس کے اندر دو نون پڑھیں گے، لیکن جو پہلے نون کی پیش ہے نا اس کو تھوڑا مخفی آواز میں پڑھیں گے، ہلکی آواز میں پڑھیں گے کہ قریب والا سن سکے، یا پھر اس سے مخفی آواز سے پڑھیں گے جو دوسرا ہم نے پڑھنا ہے۔ لا تأمنون، لا تأمنون، سمجھ آ رہی ہے؟ لا تأمنون، جو پہلے نون کی آواز ہے اس کو مخفی آواز میں پڑھیں گے، تھوڑا ہلکی آواز میں پڑھیں گے۔ جی جی سمجھ آ گئی ہے جی؟ جی بات نہیں سمجھ لگی تو پوچھ لیں، جی سر جی سمجھ آ گئی، سمجھ آگے آگے. چلیں، آگے چلیں۔ جی اچھا، وہ جو ہم نے دوسری، جو کیا نام ہے، وجہ پڑھی ہے نا، جو دوسری وجہ پڑھی ہے جو دو نونوں کے ساتھ، اس پڑھنے کو جو ہے نا وہ روم کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ روم کہتے ہیں۔ پہلی وجہ جو ہے اس کو پڑھنے کو اشمام کہتے ہیں، اس وجہ کو اشمام کہتے ہیں، اور جو دوسری وجہ پڑھی ہے اس پڑھنے کو روم کہتے ہیں، ٹھیک؟ یہ بات اب یاد رکھیے جی۔ آگے ہے چوتھی جو ہے وہ، چوتھے پوائنٹ کے اندر چار ایسے کلمات ہیں، ٹھیک ہے؟ ان کی تفصیلات آگے مزید ہمیں دوسری کتب میں بھی ملتی ہیں، تفصیلی کتب میں، جیسے القول السدید وغیرہ ہو گئی، لیکن ادھر انہوں نے مختصر سی بات لکھی ہے کہ بسط احط ما فرطت اور ما فرطتم، ان چار حرفوں میں ان کو پڑھنے کا طریقہ کیا ہے کہ پہلے پا کو موٹا اور پھر تا کو باریک، ٹھیک ہے؟ اس میں دونوں پا پڑھی جائیں گی، دونوں یہ جو پا لکھی ہے اور تا لکھی ہے یہ دونوں ہی پڑھی جائیں گی، یعنی پہلے پا کو موٹا اس کو اپنی آواز سے پڑھیں گے، اور پھر تا کو باریک اس کو اپنی آواز سے۔ اس کو ادغام ناقص کہتے ہیں، اس کو ادغام ناقص کہتے ہیں۔ دوسری کتب میں جو ہے وہ ادغام ناقص کی تعریف اور یہ ساری تفصیلات میں لکھی ہیں، تو چونکہ ابھی ہمارا وہ موضوع نہیں ہے تو مختصراً جو بات لکھی ہے ہم اس کو ہی پڑھیں گے۔ بسط احط ما فرطت وما فرطتم، یہ جو ہے چار کلمات میں ان کو پڑھنے کا کیا طریقہ ہے کہ پہلی فا کو موٹا اور پھر تا کو باریک، ٹھیک ہے جی؟ پھر تا کو باریک۔
तो इस पढ़ने को इदगाम नाकिस कहते हैं, या इस तरीके को इदगाम नाकिस कहते हैं। इसको पढ़ने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ, आप साथ साथ मश्क भी कीजिएगा। बैसौ, आप देखिए पहले पौ को पढ़ेंगे फिर ता को पढ़ेंगे। बैस, और जो पिछली हरकत होगी उसकी बू अगले में नहीं आनी चाहिए। जैसे सीन है ना, तो सौद ऐसे नहीं करना, सौद नहीं बनाना उसको। पौ मोटा पढ़ने की बजाय हम उसको सौद ना बना दें पिछले हरफ को। इस चीज का भी ख्याल करना है कि पहले सीन, उसको बरीक उसकी हालत के मुताबिक, फिर तो को मोटा। इसी तरह ही है हा बरीक है, उसको फिर उसके बाद आगे ऐसे ही। जो है वो रॉ मोटा है तो रॉ को उसके मोटेपन की वजह से मोटा ही पड़ा जाएगा। तो इसकी मजीद मश्क कीजिएगा। बैसौत, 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 पढ़िएगा पीछे पीछे। बैसौत, अहौतु, अहौतु, ما فرطت، ما فرطت، ما فرطتم، ما فرطتم، ठीक है। ये चार रूफ, इनको पढ़ने का तरीका है कि तो पहले तो, फिर ता बरीक, पहले तो मोटा फिर ता बरीक। इस पढ़ने को इदगाम नाकिस कहते हैं। मश्क भी हो गई जी। पांचवा हरफ है जी अलम नखलुकुम। अब अलम नखलुकुम को पढ़ने के दो तरीके हैं। अलम नखलुकुम को पढ़ने के दो तरीके हैं। पहला, कौफ की आवाज को बिल्कुल खत्म करके सिर्फ एक काफ मुशद्दद के साथ। पहला, कौफ की आवाज को बिल्कुल खत्म कर कर सिर्फ एक काफ मुशद्दद के साथ। कौफ को नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ काफ को पढ़ेंगे। तो उसको पढ़ने, इस पढ़ने के तरीके को इदगाम ताम कहते हैं। इदगाम ताम कहते हैं। ताम में ये होता है, मैं आपको ताम की और नाकिस की थोड़ी सी तारीफ बता देता हूँ, तो वो आपको थोड़ा आसानी भी हो जाएगी। मैं जरा बता दूं फिर उसके बाद बताता हूँ आपको। अलम नखलुकुम। अब इसके अंदर इस तरह नहीं पढ़ेंगे अभी। जो ताम है, ताम की आवाज में ऐसे नहीं, अलम नखलुकुम ऐसे नहीं पढ़ेंगे। अलम नखलुकुम, ये काफ के साथ, सिर्फ एक बारीक काफ के साथ। अलम नखलुकुम, ये हो गया इदगाम में ताम। और दूसरी वजह है, पहले कॉफ को मोटा और फिर काफ को बारीक अदा करेंगे, जैसा कि हमने पिछले चार कलिमात में पढ़ा है। उसी तरह ही उसको पढ़ने को इदगामे नाकिस कहते हैं। वही पढ़ने का तरीका है कि पहले कॉफ को मोटा, उसमें भी हमने पहले कौ को मोटा और फिर ता को बारीक, इसमें भी पहले कॉफ को मोटा और फिर काफ को बारीक। पढ़ने का क्या तरीका है? अलम नखलुकुम, अलम नखलुकुम, पहले कॉफ को मोटा फिर काफ को बारीक। अलम नखलुकुम, लुकुम, लुकुम, ठीक है। पढ़िएगा। पहले ताम के साथ पढ़ते हैं, अलम नखलुकुम। अब नाकिस, अलम नखलुकुम। जी, एक मिनट दीजिएगा जी मुझे। जी। जी बहुत है जी, कि आगे भी पढ़ा दें। मेरा ख्याल है कि
اتنے کلمات بہت ہیں، آپ ان کو یاد کریں، ان کی تعریفات یاد کریں، ان کو پڑھنے کے طریقے یاد کریں، اور باقی جو کلمات رہ گئے انشاءاللہ پھر ہم کو اتنے ہی کلمات تقریباً اور ہیں، 6 7 اور ہوں گے، وہ انشاءاللہ ہم بعد میں پڑھ لیں گے۔